अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं साजिद हसन। आप मेरा YouTube चैनल देख रहे हैं। बाबर आजम के लिए जान देने को तैयार हूं। बाबर आजम के ऊपर तनकीद करना, उनकी कप्तानी के ऊपर तनकीद करना गुनाह कबीरा है। और बाबर आजम अगर कप्तान नहीं होगा, अगर बाबर आजम को हटाने की कोशिश की जाएगी तो ये हमारी रेड लाइन है, खून की नदियां बह जाएंगी। ऐसा कुछ ही बहुत ज़्यादा चीज़ें ऐसी डिस्कस हो चुकी हैं पाकिस्तान की तारीख में एक ऐसे कप्तान के लिए जो फेल तरीन कप्तान है, लेकिन वो खिलाड़ियों के साथ एक तरह से लग रहा है जैसे कोई गैंग के अंदर कोई ऐसा कोई गैंगस्टर होता है ना, उसके लिए तमाम गुंडे जो हैं वो उसकी हिमायत के लिए अपने बयान दे रहे होते हैं मीडिया के अंदर। इसी तरह बाबर आजम के बारे में लगता है ऐसा कि वो पता नहीं क्या कोई गैंग चला रहे हैं, कोई ऐसी मतलब कि समझने को तैयार नहीं है। अब मैं आपको पूरी स्टोरी सुनाता हूं कि जब से अब तक शाहिनशाह आफरीदी ने जो बयान दिया था और बाबर आजम को हटाने के हवाले से जो बातें हो रही थी, उसके बाद से अब तक क्या कुछ चल रहा है। बाबर आजम को कप्तानी के हटाने से हवाले से जब सरफराज के बारे में कहा जा रहा था कि बाबर आजम को हटाकर सरफराज अहमद को, एक र्यूमर थी वो उड़ी और उसके बाद जो है बयानात आने का सिलसिला शुरू हो गया। अब ये बयानात दिलवाए जा रहे हैं या खुद लड़के दे रहे हैं, मैं नहीं समझता कि इसके पीछे क्या कहानी है। ऐसा किसी कप्तान की लॉबिंग नहीं हुई जिस वक्त इस टाइम पाकिस्तान के कप्तान यानी कि बाबर आजम के लिए लॉबिंग की जा रही है। और वो लॉबिंग कर रहे हैं उनके खिलाड़ी, और जिस खिलाड़ी को अपनी टीम के अंदर जगह पक्की रखनी है वो खिलाड़ी जो है बाबर आजम की खुलकर तारीफें कर रहा है। और बहुत से खिलाड़ी ऐसे हैं जो बाबर आजम की तारीफ नहीं करेंगे। क्यों नहीं करेंगे, इसका जवाब भी इस वीडियो के एंड में मैं आपको दूंगा। लेकिन अभी इफ्तिखार की बात खत्म नहीं हुई थी। इफ्तिखार साहब जो हैं वो अजीब चाचा का दिमाग, मुझे लगता है कि वो वाकई सटी आ गए हैं। अपने आप को कहते हैं कि मैं विराट कोहली के जितना हूं, लेकिन उनकी बातें जो हैं वो किसी 80 साल के बुढ़े से भी ज्यादा खर दिमाग वाली हैं। वो फरमाते हैं कि बाबर आजम की कप्तानी के ऊपर तनकीद करना गुनाह कबीरा है। अभी इस बात को ही हमने हजम नहीं किया था कि शान मसूद बीच में बोल पड़े। अब कहते हैं कि पाकिस्तान के अंदर जो क्रिकेट है उसके अंदर बहुत ज़्यादा खिलाड़ी जो हैं वो गैर तालीम याफ्ता हैं। अगर जबान को मैं लगाम दिए बगैर कहूँ तो जाहिलों की टीम होती है जिसके अंदर बहुत कम पढ़े लिखे खिलाड़ी होते हैं। लेकिन एक ऐसा खिलाड़ी जो बहुत ज़्यादा पढ़ा लिखा है, वेरी क्वालिफाइड लड़का है, वो इस टीम का सबसे ज़्यादा पढ़ा लिखा खिलाड़ी है शान मसूद। अगर वो ऐसी जाहिलाना बातें करेगा तो फिर आप इन दूसरे गैर तालीम याफ्ता लड़कों से क्या एक्सपेक्ट कर सकते हैं। अभी इफ्तिखार चाचा ने कहा था कि वो गुनाह कबीरा है बाबर आजम की कप्तानी के ऊपर तनकीद करना। शान मसूद साफ फरमा रहे हैं कि बाबर आजम के लिए जान भी देने को तैयार हूं। मुकम्मल बात उन्होंने क्या की है, किस कॉन्टेस्ट के अंदर बात की है, जरा वो भी सुन लीजिए। कौमी बैटर शान मसूद ने इंटरव्यू में कहा कि पूरी टीम बाबर आजम के पीछे खड़ी है। लग भी रहा है भाई पूरी टीम खड़ी हुई है जिस तरह बयान दे रहे हैं। अब एक बयान रह गया है कि मैं अपने आप को ब्लेड मार लूंगा अगर बाबर आजम को कप्तानी से हटाया गया। कोई अभी आके खुदकुशी की धमकी दे देगा या फिर इस तरह की कोई बात कर देगा। शान मसूद ने टीवी चैनल को इंटरव्यू दिया, उसके कहा कि पूरी टीम बाबर आजम के साथ खड़ी है और बाकायदा खड़ी करवाई गई है और हम उनके लिए जान भी देने को तैयार हैं। साथ साथ अपने इंटरव्यू में उन्होंने और भी बहुत कुछ कहा। उन्होंने कहा कि जब सरफराज अहमद कप्तान थे तो हम अपनी जान देने को तैयार थे, अब बाबर आजम के लिए भी हमारा यही जज्बा है। मतलब लग रहा है कि जिस तरह सरफराज को सैक किया गया था, अब शायद बाबर आजम को भी इसी तरह सैक किया जाए। जिस तरह खिलाड़ी जो हैं उसके हक में बयान दे रहे हैं और जिस तरह उन्होंने सरफराज की हिमायत की थी, जान देने को तैयार थे, और किस तरह उसको जब निकाला था तो एक खिलाड़ी भी अपनी जबान क्या अपने मुंह से सोच भी नहीं सकता था कि सरफराज अहमद को याद करना है, क्योंकि पूरी टीम जो है वो नए कप्तान यानी कि दूसरी जानिब चली गई थी। और जिनके लिए वो जान देना चाह रहे थे, ये फरमा रहे हैं कि सरफराज अहमद जब कप्तान थे हम जान देना चाहते थे। जिस वक्त उसको तुम्हारी जान की बल्कि तुम्हारी हमदर्दी की, तुम्हारे 2 अल्फाज की जरूरत थी, उस वक्त तुम खामोश हो गए। और उस वक्त जब तुमको बोलने का मौका था, जब तुमसे एक लफ्ज नहीं निकला, अब तुम कह रहे हो कि फतवे के को गुनाह कबीरा है बाबर आजम की कप्तानी पर तनकीद करना, बाबर आजम को जान देने को मैं तैयार हूं। इसका मतलब है जब बाबर आजम को हटाया जाएगा शान मसूद को आप ढूंढते रहेंगे, कहीं नजर नहीं आएगा ये बंदा, क्योंकि उस वक्त वो तैयारी कर रहा होगा नए कप्तान की हिमायत करने के लिए। हो सकता है अपनी भी लॉबिंग कर रहा हो। बाबर आजम के लिए हमारा यही जज्बा है। उन्होंने बाबर आजम की कायदाना सलाहियतों को सराहते हुए कहा कि वो गैर मामूली कप्तान है, बेहतरीन गैर मामूली कप्तान है। जरा क्यों है ये भी आप मुझसे बताइएगा, और टीम के सपोर्ट के हकदार हैं। शान मसूद ने कहा कि बतौर टीम हमारा मकसद मुल्क के लिए खेलना और अपनी बेहतरीन सलाहियतें पेश करके बेहतरीन मकासद पाना है। बहुत ज़्यादा पैसे मिलते हैं जिसकी वजह से आप लोग इस मकासद को पूरा नहीं कर पाते, लेकिन पैसे जो है
وہ پورا حاصل کرنے کی کوشش کرتے ہیں. اسی طرح شاہین شاہ آفریدی بھی دنیا کے تیز ترین بالر ہیں اور وہ سر-دست دنیا کے نمبر 1 بالر ہیں. شان مسعود یہ فرماتے ہیں ان کو لگتا ہے کہ یا تو بابر اعظم کپتان برقرار رہیں گے، اگر ان کو ہٹایا گیا تو شاید شاہین شاہ آفریدی اگر پی ایس ایل جیت جائیں تو ان کی چانسز ہیں. تو شان مسعود نے ایک ہی انٹرویو کے اندر دونوں کھلاڑیوں کو کے بارے میں اپنا بیلنس کر لیا، اپنی بات بیلنس کر لی، اور اب اگر ان کو ٹیم کے اندر نہیں لیا گیا تو ان کا جو ہے جو حال ہوگا وہ دیکھنے والا ہوگا. دونوں کھلاڑیوں کی انہوں نے حمایت کر دی ہے اور یہ صرف لابنگ ہے، کیونکہ بابر اعظم کو یہ سمجھتے ہیں، انہوں نے جو بات کی تھی، غیر معمولی کپتان ہے بابر اعظم. مجھے دیکھ رہا ہے اس وقت، اس ویڈیو کو دیکھ رہا ہے، ذرا وہ شخص یا خاتون جو بھی مجھے دیکھ رہا ہے پاکستان میں یا انڈیا میں یا پوری دنیا میں کہیں بھی، مجھے وہ شخص ذرا بتا دیں جو غیر معمولی صلاحیتوں کی وجہ سے بابر اعظم کی کپتانی میں کوئی ٹیم پاکستان کا بہترین والا میچ جیتی، جس کی وجہ سے اس کو کہا جائے کہ یہ بابر اعظم کی کپتانی کی وجہ سے یہ میچ جیتا ہے. یا پھر بابر اعظم جو دنیا کا نمبر 1 بیٹسمین ہے، سب مانتے ہیں ایسا. اب میں کچھ کہوں گا تو پھر نیچے کمنٹ آ جائیں گے کہ آپ بابر اعظم کے ہر وقت پیچھے پڑے رہتے ہیں. مجھے صرف یہ بتا دیں کہ بابر اعظم کی بیٹنگ کی وجہ سے پاکستان کون سا ٹیسٹ میچ، کون سا T20، کون سا ون ڈے میچ جیتا ہے جس کے اندر صرف ہم کہہ سکیں ہاں بابر اعظم نے یہ میچ جتوایا ہے، بابر اعظم کی کپتانی کے اندر یہ میچ جیتا ہے. مجھے صرف اس میچ کے بارے میں بتا دیں، باقی سب ریسرچ وغیرہ، لنک وغیرہ تلاش کرنا، اس کو دیکھنا، یہ میری ذمہ داری ہے. کیونکہ بابر اعظم جو ہیں وہ جب بھی میچ جیتتے ہیں، کوئی بالر جو ہے وہ ایکسٹرا آرڈنری بالنگ کر دیتا ہے، یا کوئی بیٹسمین جو ہے وہ بہت زیادہ کھل کے کھیل لیتا ہے، یا پھر ہارا ہوا میچ جیسا کہ نسیم شاہ نے جتوایا تھا افغانستان کے خلاف، اس طرح کی کوئی اننگ آ جاتی ہے جس کے اندر کپتان کا نہ بابر اعظم کا کوئی ہاتھ نہیں ہوتا، لیکن ہر چیز بابر اعظم کے کھاتے میں ڈالی جا رہی ہے. بابر اعظم، اب ایک سوال پیدا ہوتا ہے کہ بابر اعظم نمبر 1 بیٹسمین ہیں پاکستان کے، اس لیے ان کی عزت کرنی چاہیے. بابر اعظم نمبر 1 بیٹسمین کیوں ہے؟ ویرات کوہلی کیوں نہیں ہے؟ اسٹیو اسمتھ کیوں نہیں ہے؟ کین ولیمسن کیوں نہیں ہے؟ کیونکہ یہ لوگ روٹیشن پالیسی کے اوپر جاتے ہیں، اپنے آپ کو، اپنی فٹنس کو برقرار رکھنے کے لیے، اور ساتھ ساتھ خود بھی ریسٹ کرتے ہیں، اور دوسرا کوئی نیا کھلاڑی جو ہے اس کو گروم کرنے کا بھی موقع دیتے ہیں تاکہ وہ بھی ساتھ ساتھ کرکٹ کھیلتا رہے. جو ہلکی ٹیمیں ہوتی ہیں بقول ان کی نظر میں، اب میں کسی ٹیم کو ہلکا کہوں گا تو پھر لوگ برا مان جائیں گے کہ آپ اس ٹیم کو سینئر کیوں نہیں سمجھتے. اگر آسٹریلیا کا اسٹیو اسمتھ ہے، بنگلہ دیش کی سیریز آئے گی، زمبابوے کی آئے گی، یا پھر افغانستان کے خلاف سیریز آئے گی، وہ اپنے آپ کو ریسٹ کروائے گا، ان کی ٹیم باقاعدہ ان کو ریسٹ کروائے گی اور کسی اچھے جو ابھرتا ہوا کھلاڑی اس کو موقع دے گی. پاکستان کے اندر ایسا نہیں ہے، کیونکہ بابر اعظم کو ون ڈے رینکنگ، T20 رینکنگ اور ٹیسٹ رینکنگ کے اندر نمبر 1 رہنا ہے. اسی لیے بابر اعظم جو ہے وہ ہر ہلکی ٹیم کے خلاف، اب آپ ان کی پوری ہسٹری نکال لیں، بابر اعظم جب سے نمبر 1 ہیں، کون کون سی ٹیموں کے خلاف انہوں نے رنز کیے ہیں اور کون کون سی ٹیموں کے خلاف یہ فیل ہوئے ہیں، آپ کو اس بات کا جواب مل جائے گا. ہر ہلکی ٹیم کے خلاف بابر اعظم اگر رن کرے گا، ہر میچ کھیلے گا، بنگلہ دیش کے خلاف بھی کھیلے گا، زمبابوے کے خلاف بھی کھیلے گا، افغانستان کے خلاف بھی کھیلے گا، اور بڑی ٹیموں کے خلاف تو کھیل ہی رہا ہے. اس کے بغیر تو بابر اعظم کے بغیر تو ٹیم ہی مکمل نہیں ہوتی. تو بابر اعظم پہلے نمبر پہ کیوں نہیں آئے گا؟ ویرات کوہلی جب بنگلہ دیش کی سیریز ہوتی ہے، یا افغانستان کی، یا زمبابوے کی، یا اور کوئی اسی طرح کی ویسٹ انڈیز کی سیریز کے اندر بھی وہ آرام کرتا ہے. کیا وجہ ہے کہ ویرات کوہلی جو ہے وہ نمبر 1 پوزیشن پر نہیں ہے، اور کین ولیمسن نہیں ہے، جو روٹ نہیں ہے، بابر اعظم پہلی پوزیشن پر موجود ہے؟ اس کی وجہ صرف یہی ہے، ہلکی ٹیموں کے خلاف کھیلو، رن کرو، اپنا پوائنٹس حاصل کرو اور نمبر 1 پوزیشن پر آ جاؤ. مجھے صرف اگر میں بہت ہی زیادہ غلط ہوں یا میں بہت ہی بڑا ولن ہوں بابر اعظم کے خلاف اور قومی ٹیم کے خلاف میں جا رہا ہوں، مجھے میرا بھائی، کوئی بہن مجھے صرف یہ بتا دے خدا کے واسطے کہ بابر اعظم کی کپتانی کے اندر کون سی ٹیم جیتی ہے. یہ گینگ جو بنے ہوئے ہیں نا، کہ میں نے آج تک کے بھی کرکٹ کے اندر نہیں دیکھا. اچھا، اب آخر میں آپ کو بتاتا ہوں کون کون سے کھلاڑی جو ہیں بابر اعظم کی تعریف نہیں کریں گے، بالکل چپ رہیں گے. سوال بھی اگر کیا جاتا ہے تو پھر یہ لوگ بغیر سوال کیے بھی، جیسے شان مسعود ہیں، افتخار احمد ہے، بغیر سوال کیے ہی بابر اعظم کی تعریف کر دیں گے. کون سا کھلاڑی ہے؟ شاہین شاہ آفریدی. اب پہلے تو بڑا جوش میں تھا نا، اب اس کو جب سے پتا چلا ہے کہ مجھے کپتانی مل سکتی ہے پاکستانی ٹیم کی، وہ بابر اعظم کے خلاف یا حق میں کوئی بھی ایسی بات نہیں کرے، وہ بابر اعظم کا ذکر ہی نہیں کرے گا. سرفراز احمد ویسے ہی کپتان بننے کی سوچ رہے ہیں، کبھی بھی بابر اعظم کا ذکر نہیں کریں گے. شاداب خان سے آپ پوچھ لیں بابر اعظم کے بارے میں، وہ گول مول سے جواب دے کر خاموش ہو جائیں گے. اماد وسیم کچھ نہیں کہیں گے، کیونکہ اماد وسیم کو جگہ لینی ہے بابر اعظم کی، اس لیے اس کو اس کی ٹیم میں نہیں رہنا، اس کو اس کے ساتھ نہیں رہنا.
उसको रहना है एज अ कायद कौमी टीम के अंदर, क्योंकि वो जिस तरह की परफॉर्मेंस दिखा रहे हैं कराची किंग्स के लिए, आज भी एक मैच है उसके ना, आपने पूरे PSL की अभी जब से शुरू हुआ है कराची किंग्स की कारकर्दगी देख लें, साफ लग रहा है इमाद वसीम अपने लिए खेल रहा है। सेल्फिश खिलाड़ियों की जो मैंने वीडियो बनाई थी उसके अंदर इमाद वसीम का भी नाम है, क्या वजह है वो वीडियो देख लीजिएगा। इमाद वसीम और ये सब खिलाड़ी जो हैं वो बाबर आजम की तारीफ नहीं करेंगे। क्या वजह है कि बाबर आजम लॉबिंग कर रहे हैं और 2-3 गैर मुल्की भी जो PSL खेलने के लिए आए हुए हैं वो भी बाबर आजम की तारीफ कर रहे हैं, मतलब उनको भी बोल दिया कि भाई तू इसकी भी तारीफ कर दे, या कोई ऐसी लॉबिंग हो रही है, जब हो रही है तो सभी शामिल हैं उसके अंदर और गैर मुल्कियों में को भी उन्होंने घुसा दिया है। तो सारा मसला ये है, अब एक आएगी खुदकुशी वाली एक धमकी, कोई खिलाड़ी बोलेगा, हो सकता है कोई खिलाड़ी भी बोल दे कि मैं अपनी शहरक काट लूंगा ब्लेड से, या फिर मैं छलांग लगा दूंगा बिल्डिंग से कि बाबर आजम को अगर कप्तानी से हटाया गया। वीडियो लॉन्ग हो रही है इसलिए मैं सिर्फ ये चाह रहा हूं आप लोग कमेंट सेक्शन में ना बताएं, जो बाबर आजम के फैन हैं, मैं भी फैन हूं बाबर आजम की बैटिंग का, उसकी कैप्टनशिप का फैन नहीं हूं। मुझे सिर्फ ये बता दें बाबर आजम की कप्तानी की वजह से कौन सा मैच बाबर आजम को पाकिस्तान जीता था, और बाबर आजम की बैटिंग की वजह से कौन सा मैच पाकिस्तान जीता था, सिर्फ ये बता दें, आपका बहुत शुक्रिया होगा। वीडियो लॉन्ग हो गई है, बाबर आजम के खिलाफ और मैं नहीं बोलूंगा क्योंकि लोग नाराज हो जाएंगे, इसलिए यहीं पर दीजिए इजाजत। वीडियो देखने का बहुत शुक्रिया, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और इस वीडियो को लाइक भी कीजिएगा। बहुत शुक्रिया।